बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम अरशाद वड़ाइच। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो आपसे शेयर की थी जिसमें पाकू मछली पानी की ऊपर की सतह पर आकर सांस ले रही थी। एरिएशन बंद हो गई थी उस दिन जो कुछ मेरी समझ में आया मैंने आपसे शेयर किया, और मेरी समझ में यही आया, पाकू मछली एरिएशन बंद बर्दाश्त नहीं करती। लेकिन देखें, ये जो फार्मिंग होती है ना, ये सीखने का अमल होता है। मैंने ये सारी सूरत हाल जो है वो डॉक्टर रमजान साहब से शेयर की। उन्होंने मुझसे पूछा कि पानी के पैरामीटर क्या है, आप अमोनिया की क्या पोजीशन है, स्लज की क्या पोजीशन है। उनकी बात उसी टाइम मेरे ज़हन में बैठ गई। मैं समझ गया उसी टाइम, ठीक है ना, क्योंकि मेरे टैंक के वाटर पैरामीटर खराब हुए थे। और वो क्यों हुए थे ये भी मैं आपको बता दूं, मैंने खुद किए थे। अब आप सोच रहे होंगे कि खुद क्यों किए थे। देखिए, जब मैं सब्ज चारा उसमें डालता था, गली सड़ी सब्जियां डालता था, और आपको कहता था कि ये देखे पाकू मछली ये भी खा गई, ये भी खा गई। अब बायोफ्लाक के टैंक में हम जब इस तरह का खाना मछली को देंगे जो नीचे जाकर गल सड़ कर अमोनिया पैदा करेगा, स्लज पैदा करेगा, नाइट्रेट को बढ़ाएगा एक मदूद जगह में, तो वाटर पैरामीटर तो खराब होंगे। लेकिन मैं तो ये तजर्बा कर रहा था ना कि मछली खाती क्या क्या है, और वाटर पैरामीटर खराब हो गए, मुझे कहीं जाना पड़ गया, बाद में आया तो अभी पानी ड्रेन वगैरह नहीं किया था तो मसला बन गया, और मैंने उसी टाइम ऑक्सीजन पर डाला जो मेरे ज़हन में आया। बात करूंगा सच्ची आपसे। अब जब डॉक्टर साहब ने ये कहा तो मैंने उसी टाइम स्लज रिमूव किया। नीचे बहुत स्लज था, वो जो लूसन डालता था, सब्ज चारा डालता था, वो जो नहीं खा सकती थी उसके डंडल वगैरह फिल्टर में फंसे हुए थे, स्लज निकल नहीं सकता था। मैंने टैंक की सफाई की और पानी भर दिया। अब मछली भी खुश, फीड ले रही है, सारा निजाम बेहतरीन चल रहा है। अब क्या हुआ वो तजर्बा आपसे शेयर करता हूं, क्योंकि मैं उसी टाइम आपसे हर चीज इसलिए शेयर करता हूं दोस्तों, ताकि आप मेरे तजर्बे से कुछ सीखें। मैं अच्छी से अच्छी बात भी शेयर करता हूं और बुरी से बुरी बात भी शेयर करता हूं। और एक बात नोट फरमा लीजिए कि ये जो पाकू है ना, ये मैंने पहली दफा डाली है। ये हार्वेस्ट करने तक जो जो कुछ भी कमी बेशियां आएगी मैं शेयर करता जाऊंगा। अब ये हुआ है कि इसने मुझे भी हैरान कर दिया। यकीन जाने, मैं 5 दिन के लिए गुजरात गया हुआ था, उधर कुछ टैंक इंस्टॉल करने थे, वापस आया हूं। एरिएशन की जो मेन लाइन है ना, वो मेरा पाइप उतर गया था। जब पाइप उतर गया तो टैंक में सब जो एरिएशन ट्यूब्स हैं वो खामोश है, कोई ऑक्सीजन नहीं जा रही, मछली फेट फाट है। यकीन जाने, मेरी आवाज सुनते ही ना ऐसे वो घूमने फिरने लग गए। मैंने फीड डाली, वो फीड खाने लग गए। एक दाना भी उसमें मरा नहीं है, नीचे नहीं बैठी, ऊपर नहीं आई, अपने राउंड में अपनी मस्ती में थी। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके वाटर पैरामीटर ठीक है, आपका अमोनिया नहीं है, नाइट्रेट नहीं है, स्लज नहीं है, तो ये दूसरी मछलियों की तरह ही बिहेव करेगी आपके साथ, इसको टेंशन नहीं होगी। हाँ, एक बात है, अब पंगैसियस होना तो वो बर्दाश्त कर जाती है, और इस बात से हमें ये भी सीखना चाहिए कि पंगैसियस के साथ भी तो हम ज्यादती फिर करते हैं ना। अगर वो जी लेती है तो हम उसको जीने पर मजबूर क्यों करते हैं इतने मुश्किल हालात में। हमें उसका भी इसी तरह ध्यान रखें तो और ज्यादा ग्रोथ करे। तो दोस्तों, ये बात तो साबित हो गई कि अगर हम पाकू मछली को अच्छा माहौल देते हैं, पानी में हम स्लज नहीं इकट्ठा होने देते ताकि अमोनिया ना बने और पानी फिट रहे। पानी फिट रहा तो मछली फिट, पानी तंदुरुस्त तो मछली तंदुरुस्त, सीधी बात है। तो जबरदस्त है कि मैं ना तो किसी मछली को प्रमोट कर रहा होता हूं, ना किसी सीड को प्रमोट कर रहा होता हूं, इसलिए
جب اس کی کچھ بری بات سامنے آئی مجھے لگا اسی ٹائم آپ سے شیئر کیا، اب اچھی آئی تو وہ اسی ٹائم شیئر کر رہا ہوں۔ نتیجہ یہی ہے۔ پھر میں نے آج پھر ڈاکٹر صاحب کو فون کیا، انہوں نے کہا جب آپ چارے والی ویڈیو لگا رہے تھے تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ اوپن پاؤنڈ میں تو ٹھیک ہے، کھاتی ہے یہ سب کچھ، آپ مجھ پر اعتبار کریں، لیکن آپ نے ٹھیک ہے خود اپنے ہاتھ سے تجربہ کرنا تھا، لیکن ٹینک میں چارہ وغیرہ نہیں ڈال سکتے، ٹینک میں ہائی پروٹین فیڈ ڈالیں جو نیچے جا کر گند نہ بنائے، کم میں مچھلی زیادہ گروتھ کرے، وہ چیز استعمال کریں۔ دیکھیں ایک محدود سی جگہ ہے نا، چھوٹی سی جگہ ہے، اس میں اتنی مچھلیاں ہیں، اوپر سے ایسی چیزیں شامل کرنی شروع کر دیں جو نیچے جا کر گند بنائیں، تو پھر وہ کدھر جائے گا؟ وہ اگر تو ریموو ہو گیا ویل اینڈ ڈن، اگر نہیں ہوا نہیں ہوتا، وہ میرا کیا مسئلہ بنا، وہ فلٹر کے سراخوں میں پھنس گیا۔ تو اس لیے اب یہ بات بھی اس کی سامنے آ گئی۔ تو جی دوستو، اس سے ثابت یہ ہوا کہ بایو فلاک فش فارمنگ جو ہے نا، وہ صرف ایک چیز سے نہیں، پورا سسٹم ہمارا ٹھیک ہوگا نا تو پھر کامیابی ملے گی، اور پھر کامیابی انشاءاللہ تعالی 100% ہوگی۔ دیکھیں ایریشن نمبر 1، نمبر 2 واٹر پیرامیٹر، نمبر 3 فیڈ مینجمنٹ، نمبر 4 صحت مند بچہ، نمبر 5 آپ کی نیت، ٹھیک ہے نا، یہ بھی شامل ہے۔ یہ ساری چیزیں ٹھیک ہوں گی تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، پاکو ڈالنے، پنگیسکیس ڈالنے، تلافیا ڈالنے، انشاءاللہ تعالی کامیاب ہوں گے۔ پاکو مچھلی جو ہے ابھی اس میں میرے ٹینک میں ماشاءاللہ سے 6 مہینے اس میں گزار دیے ہیں۔ 6 مہینوں میں جب یہ ایک جھٹکا تھوڑا سا آیا ہے نا، یقین جانے میں اس ٹائم تھوڑا ہلکا پھلکا فیل کرتا ہوں۔ لوگ گھبراتے ہیں کچھ مسئلہ ہو، میں گھبراتا نہیں ہوں، میں کہتا ہوں اس سے مجھے سبق ملے گا آگے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور سبق جو ہے نا مفت میں نہیں ملتا، اور یہ تو مجھے ماشاءاللہ سے مفت میں مل گیا ہے، اس میں تو میرا نقصان تو ایک مچھلی کا بھی نہیں ہوا، یہ تو میری بونس میں جا رہی ہے۔ سردیوں میں پنگیسکیس کا سارا سیڈ میرا مر گیا تھا کیونکہ میں ادھر نہیں تھا 1 مہینہ، اور یہ بچ گئی تھی، بھلے تیسرا حصہ ہی بچی ہے، بچی تو ہے نا، رونقیں تو لگی ہوئی ہیں نا۔ تو اس لیے یہ ویڈیو بناتا ہوں اور آپ کو پوری تفصیل سے اپنے نقصان اور اپنے فائدے بھی دکھاتا ہوں تاکہ آپ نقصان نہ کریں۔ چلو چارے کا تجربہ بھی کر لیا کہ ٹھیک ہے کھاتی ہے، لیکن ٹینکوں میں نہ دب دیجیے چارہ میری طرح، اوپن پاؤنڈ میں ڈالیے، اور گلی سڑی سبزیاں اوپن پاؤنڈ میں ڈالیے، لیکن ٹینک میں فیڈ ہی ڈالیں، وہ بھی ہائی پروٹین، جو کم ڈالیں وزن زیادہ دے، ایسے گند نہ ڈالیں، ٹھیک ہے نا۔ انشاءاللہ تعالی ٹینک میں بھی مچھلی گروتھ کرتی ہے اور کرے گی، آپ کی بھی کرے گی انشاءاللہ۔ دوستو ویڈیو میں بہت گیپ آ رہے ہیں آج کل، یہ کچھ اپنی سستی ہے، کچھ اللہ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے۔ بندے کے پروگرام کچھ اور ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کچھ اور ہوتے ہیں، ہونے وہی ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا، ریگولر ویڈیو لگایا کروں گا، بایو فلاک کی، اوپن پاؤنڈ کی، سولر کے آگے سارے انشاءاللہ تعالیٰ سلسلہ اسی طرح چلے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کسی موضوع پر بھی ویڈیو بنوانی ہو کہ اس موضوع پر بنائیں، کمنٹ کیجئے گا، انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیو بن جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر ٹینک لگوانا ہو تو پھر بھی رابطہ کر لیجئے۔ اوکے جی، خدا حافظ۔